देखें, आलमी मईशत में रोज़ाना खरबों डॉलर का वर्किंग कैपिटल गर्दिश कर रहा है। तो आइए बगैर किसी ताख़ीर के आज के इस वजाहती सेशन का आगाज़ करते हैं। आज हम ये एक्सप्लोर करेंगे कि रिवायती इस्लामी शराकत दारी के मॉडल्स, खास तौर पर मुशारका, आज के दौर के तेज़ रफ्तार वर्किंग कैपिटल यानी चलते हुए सरमाए की डायनामिक ज़रूरियात के मुताबिक खुद को कैसे एडजस्ट करते हैं। ये दरअसल एक बहुत ही दिलचस्प टॉपिक है, क्योंकि आमतौर पर लोग ये समझते हैं कि इस्लामी फाइनेंस शायद बस सादा सी खरीदो फरोख्त तक महदूद है, लेकिन आज हम देखेंगे कि ये सदियों पुराने उसूल आज की मॉडर्न कॉर्पोरेट दुनिया में भी कितने ज़बरदस्त और प्रैक्टिकल हैं। इस सेशन में हम जिन चीज़ों पर बात करेंगे उनमें शामिल है वर्किंग कैपिटल का असल चैलेंज, और फिर इसे हैंडल करने के 3 ज़बरदस्त तरीके, यानी कंस्ट्रक्टिव लिक्विडेशन या अमली तस्वीया, ग्रॉस प्रॉफिट शेयरिंग और डेली प्रोडक्ट्स अकाउंट, और आखिर में हम इन सब का शरई जवाज़ भी देखेंगे। आप यहाँ जो सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट है वो इस बुनियादी चैलेंज को हाईलाइट करता है कि जदीद माली ज़रूरियात और रवायती शराकतदारी को मिलाया कैसे जाए। ज़रा सोचें, एक तरफ कारपोरेट इदारों को रोज़ाना की बुनियाद पर कैश जमा करवाने और निकालने की ज़रूरत होती है, और दूसरी तरफ रवायती शराकतदारी के अपने रूल्स हैं, जहां प्रॉफिट अमूमन तब तक तय नहीं हो सकता जब तक कि बिजनेस की मुद्दत ख़त्म ना हो। तो सवाल ये है कि इस मुसलसल कैश फ्लो को शरई उसूलों के अंदर रहते हुए कैसे मैनेज किया जाए। यही वो मेन प्रॉब्लम है जिसे आज के मॉडर्न मुशारका मॉडल्स सॉल्व करते हैं। समझने के लिए हम वर्किंग कैपिटल को एक ऐसा ईंधन या फ्यूल मान लेते हैं जो किसी भी चलते हुए बिजनेस के इंजन को रुकने नहीं देता, बिल्कुल ऐसे ही जैसे एक शानदार गाड़ी भी मुसलसल पेट्रोल के बगैर नहीं चल सकती, राइट? इसी तरह एक मुनाफा बख्श बिजनेस भी खाम माल खरीदने, सैलरीज देने और रोज़मर्रा के अखराजात पूरे करने के लिए मुसलसल कैपिटल का मोहताज होता है। ये कोई वन टाइम इन्वेस्टमेंट नहीं है, बल्कि ये एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है जिसमें लगातार और फ्लेक्सिबल टॉप अप्स चाहिए होते हैं। तो चले अपने पहले तरीके की तरफ पढ़ते हैं, यानी अमली तस्फिया, जिसे अंग्रेजी में कंस्ट्रक्टिव लिक्विडेशन भी कहते हैं। अब ये टूल किस चीज़ को एड्रेस करता है? ये हमें बताता है कि किसी भी चलते हुए बिजनेस को उसे हकीकतन बंद किए बगैर उसकी वैल्यू कैसे लगाई जाए। इसे ही अमली तस्फिया कहा जाता है। ये बड़ी ही कमाल की चीज़ है। इसमें होता ये है कि बिजनेस की मौजूदा वैल्यू को क्लाइंट की इन्वेस्टमेंट मान लिया जाता है, और जो बैंक या फाइनेंसर रकम दे रहा है वो उसका शेयर बन जाता है। मिसाल के तौर पर बिजनेस की मालियत अगर 10 लाख है और फाइनेंसर मजीद 5 लाख डालता है, तो ये एक मुश्तरका पूल बन गया जिस पर फिर बामी रजामंदी से प्रॉफिट शेयरिंग तय हो जाती है। इसमें जो सबसे क्रूशल पॉइंट है वो ये कि जब मुकर्ररा मुद्दत, मान लें कि 1 साल, ख़त्म होती है, तो बिजनेस के तमाम एसेट्स, चाहे वो कैश की सूरत में हो या बिल्डिंग्स और स्टॉक की सूरत में, उन सब की दोबारा वैल्यूएशन की जाती है। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे वर्किंग पार्टनर ने फाइनेंसर का हिस्सा बाकायदा तौर पर खरीद लिया हो। इस तखमीने पर प्रॉफिट का हिसाब लगाकर बांट दिया जाता है। मतलब बिजनेस को बेचे या रोके बगैर ही फर्जी तौर पर हिसाब किताब क्लियर हो जाता है। कितना प्रैक्टिकल है ना? अब आते हैं दूसरे तरीके पर, जो है ग्रॉस प्रॉफिट शेयरिंग। ये खास तौर पर इंडस्ट्रीज के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। ये तरीका इन हेवी इंडस्ट्रीज के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, जहां बड़े पैमाने पर फिक्स्ड एसेट्स जैसे वसी इमारतें और भारी मशीनरी मौजूद होती हैं। ज़रा तसव्वुर करें, एक शख्स कपास की बहुत बड़ी जिनिंग फैक्ट्री चला रहा है। अब उसकी फैक्ट्री की बिल्डिंग ही 22 मिलियन की है, 2 मिलियन की मशीनरी है और 50,000 माहाना तो सिर्फ स्टाफ की सैलरी का बिल है। अब अगर वो फाइनेंसर के साथ 1 साल का कलील मुद्दती मुशारका करता है, तो इस 1 साल में मशीनरी और बिल्डिंग की वैल्यू कितनी कम हुई, यानी डिप्रिसिएशन क्या है। अब जाहिर है ये चीज़ें तो कई सालों के लिए होती हैं, तो सिर्फ 1 साल के लिए इसका दुरुस्त हिसाब लगाना और फिर उस पर दोनों का एग्री करना, ये अकाउंटिंग के लिए एक बहुत बड़ा दर्द-ए-सर बन सकता है। और बिल्कुल इसी सरदर्द और पेचीदगी से बचने के लिए नेट प्रॉफिट के बजाय ग्रॉस प्रॉफिट यानी मजमूई मुनाफे को चुना जाता है। इसमें होता यह है कि जो इनडायरेक्ट अखराजात हैं ना, जैसे इमारत की मेंटेनेंस या मशीनरी की डेप्रिसिएशन, उन्हें मुशारिका के प्रॉफिट से निकाला ही नहीं जाता। सिर्फ डायरेक्ट खर्चे यानी कच्चा माल, डायरेक्ट लेबर और बिजली वगैरह के बिल मिन्हा किए जाते हैं। इसका फ़ायदा, इससे हिसाब किताब इतना सिंपल और आसान हो जाता है कि तनाज़ुआत या डिस्प्यूट्स का चांस बिल्कुल ज़ीरो हो जाता है। तो अब जहन में शायद ये सवाल आए कि भाई क्या इस तरह इंडस्ट्रियलिस्ट का तो नुकसान नहीं हो रहा? तो जवाब है बिल्कुल नहीं, चूंकि वो अपनी भारी मशीनरी
اور بلڈنگ والنٹریلی یعنی رضاکارانہ طور پر مشارکہ کو دے رہا ہے اور انڈائریکٹ خرچے خود اٹھا رہا ہے تو اسے بیلنس کرنے کے لیے معاہدے میں اس کا پروفٹ مارجن بڑھا دیا جاتا ہے. یا پھر اس کا ایک اور آپشن یہ ہے کہ مشارکہ اسے اس بلڈنگ اور مشینری کا ایک طے شدہ کرایہ دے دیتا ہے. تو بات وہیں آ جاتی ہے، شراکت داری مکمل طور پر فیئر اور پریکٹیکل رہتی ہے. اچھا جی، اب ہم آتے ہیں تیسرے اور شاید سب سے انوویٹو ٹول کی طرف، ڈیلی پروڈکٹس اکاؤنٹ. یہ طریقہ سب سے جدید اور آج کے دور میں سب سے زیادہ کارآمد ہے. یہ براہ راست اس مسئلے کو ڈیل کرتا ہے جہاں کارپوریٹ کیش لگاتار آ اور جا رہا ہوتا ہے، ایک رننگ اکاؤنٹ کی طرح. فرض کریں ایک فیکٹری والے صبح خام مال کے لیے 10 لاکھ نکالتے ہیں اور شام کو اپنی سیلز کے 15 لاکھ واپس جمع کروا دیتے ہیں. اب جب کیپٹل اس طرح ہر روز فلکچویٹ کر رہا ہے تو آخر میں منافع کس حساب سے دیا جائے گا؟ یہ واقعی ایک ٹرکی صورتحال ہے. تو اس کا حل کیا نکالا گیا ہے؟ اس کی لاجک بہت ہی سمپل اور کمال کی ہے. سب سے پہلے تو مینجمنٹ کے لیے پروفٹ کا ایک خاص حصہ مختص کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد جو سب سے اسمارٹ موو ہے وہ یہ کہ روزمرہ کے اوسط بیلنس یعنی ڈیلی ایوریج بیلنس کو ہی شیئر کیپٹل مان لیا جاتا ہے، اور پھر جو باقی پروفٹ ہے اسے اس سرمایے اور ان دنوں کی تعداد سے ملٹیپلائی کر دیا جاتا ہے جتنے دن وہ رقم مشترکہ پول میں پڑی رہی. چلیں اسے ذرا آسان کر کے سمجھتے ہیں. فرض کریں ایک انویسٹر الف ہے، اس کا 1 لاکھ روپیہ پورے 30 دن کے لیے استعمال ہوا، اور دوسرا انویسٹر بے ہے جس کا 50,000 صرف 15 دن کے لیے پول میں رہا. اب لاجک یہ کہتی ہے کہ ان دونوں کو پروفٹ بھی ان کے سرمائے اور ان کے دورانیے کے حساب سے ہی ملنا چاہیے، ہے نا؟ یہ طریقہ بڑی کارپوریٹ کمپنیوں کی ڈیلی کیش فلو کی نیڈز کو پورا کرنے کا ایک انتہائی شفاف اور بہترین شرعی متبادل ہے. اب تک ہم نے طریقے تو سمجھ لیے، لیکن آئیے اب اس آخری اور بہت اہم حصے کی طرف چلتے ہیں، یعنی ان سب طریقوں کا شرعی جواز کیا ہے. دیکھیں، ان جدید ماڈلز کے پیچھے موجود فقہ کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اب کچھ لوگ اعتراض کر سکتے ہیں کہ ڈیلی پروڈکٹس میں تو روز سرمایہ بدل رہا ہے، پتہ ہی نہیں کہ کل منافع کتنا ہے، تو اس سے تو ایک جہالت یا انسرٹینٹی پیدا ہوتی ہے. لیکن مشہور کلاسیکی حنفی فقیہ علامہ کاسانی نے بڑی صراحت سے کلیئر کیا ہے کہ اسلامی فقہ میں جہالت یا غیر یقینی صورتحال بذات خود کسی معاہدے کو باطل نہیں کرتی. ہاں، اگر اس سے کوئی جھگڑا یا ڈسپیوٹ پیدا ہو رہا ہو تب اور بات ہے. چونکہ اب سارا حساب کتاب کمپیوٹرائزڈ اور بالکل ایکیوریٹ ہوتا ہے، اس لیے ابہام یا جھگڑے کا کوئی چانس ہی نہیں بچتا، اس لیے یہ معاہدہ بالکل ویلڈ ہے. اسی طرح ایک بہت ہی بنیادی شرعی اصول اس حدیث مبارکہ سے ملتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ مسلمان اپنے باہمی معاہدوں کے پابند ہیں، سوائے اس معاہدے کے جو کسی حلال کو حرام یا حرام کو حلال کر دے. یہ جو اصول ہے نا، یہ دراصل بزنسز اور فائنانسرز کو امپاور کرتا ہے کہ وہ باہمی رضامندی سے ڈیلی پروڈکٹس پر پروفٹ ڈسٹریبیوشن کے معاہدے کر سکیں. اگر اسلام میں یہ فلیکسیبلٹی نہ ہوتی تو ذرا سوچیں، لوگوں کو اپنی بچت یا اضافی رقم انویسٹ کرنے کے لیے مہینوں انتظار کرنا پڑتا، جس سے پوری معیشت کا پہیہ ہی فریز ہو کر رہ جاتا. تو ہم نے جو یہ سب ڈسکس کیا ہے، اس سے ایک بات تو بالکل ثابت ہو جاتی ہے کہ اسلامی فائنانس کوئی ریجڈ یا رکا ہوا نظام نہیں ہے، بالکل نہیں. یہ جدید کاروباری انجن کو روا دوا رکھنے کے لیے انتہائی لاجیکل ٹولز دیتا ہے، چاہے عملی تصفیے کے ذریعے ویلیو لگانا ہو، گراس پروفٹ سے فکسڈ ایسٹس کی کمپلیکسٹی دور کرنا ہو، یا ڈیلی پروڈکٹس کا سمارٹ استعمال. شریعت ہر قدم پر باہمی رضامندی اور انصاف کو یقینی بناتی ہے. اور یہیں پر میں آپ کے لیے ایک سوچنے کی بات چھوڑے جا رہا ہوں. جب یہ روایتی اسلامی ماڈلز ماڈرن ورکنگ کیپٹل کے پیچیدہ نظام میں اتنی سہولت اور خوبصورتی سے ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں، تو ذرا سوچئے باہمی شراکت داری کے ان اصولوں سے کارپوریٹ فائنانس کے مزید کون سے بڑے چیلنجز حل کیے جا سکتے ہیں؟ کیا ہم ان فلیکسیبل اصولوں کو اپنا کر مستقبل میں ایک زیادہ شفاف اور مستحکم عالمی معیشت کی بنیاد رکھ سکتے ہیں؟ اس سوال پر ضرور غور کیجیے گا. آج کے اس ایکسپلینر میں ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت شکریہ.